औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अम्मा बअदु क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद व क़ौलुल हक़ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। अल्लाह अपनी ला रैब बेअब किताब में इरशाद फरमा रहा है कि हर नफ्स ने मौत का ज़ायक़ा चखना है। जिस तरह हमारा सबका मौज़ू चल रहा है कि शबान के रोज़ों की फजीलत में बता रहा हूँ आप लोगों को, जिस तरह मैंने आपको सबका वीडियो में बताया है कि 17 जो इंसान 17वां रोज़ा रखता है शबान का, उसकी क्या फजीलत होगी। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स भी 17 रोज़े रखता है उसके लिए जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं। तो उस ये तो एक बहुत बड़ी फजीलत थी 17वें रोज़े की। आज हमने आपको बताना है कि 18वें रोज़े की क्या फजीलत है। जो शख्स शबान का 18वां रोज़ा रखता है उसकी फजीलत क्या होगी, क्योंकि हर इंसान की यही ख्वाहिश होती है कि जब इंसान को मौत आए और उसके बाद इंसान जहन्नम में ना जाए बल्कि सीधा जन्नत की तरफ जाए। और 17वें रोज़े की भी अपनी फजीलत थी कि जो शख्स भी दुनिया से चला जाए फिर उसके जो जहन्नम के दरवाजे वो बंद होंगे तो सीधा जन्नत में ही जाएगा। तो अब 18वें रोज़े की क्या फजीलत होगी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो शख्स भी शवान का 18वां रोज़ा रख लेता है तो जब भी वो इस दुनिया से जाएगा तो उसके जन्नत के सारे दरवाजे उसके लिए खोल दिए जाएंगे। कितना वो खुशकिस्मत शख्स होगा कि जिसके लिए जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाए और जहन्नम के उसके दरवाजे बंद कर दिए जाए। तो किस अमल से ये शबान का 18वां रोज़ा रखने से है। तो इंसान के इतने यानी एक एक अमल पे इतने फ़ज़ैल है, तो इंसान को चाहिए कि पहले वाजिबात भी अदा करे और फिर उसके बाद जो मुस्तहब है वो भी अदा करे। तो जो भी शख्स मुस्तहब अदा करेगा तो उसकी एक अपनी फजीलत है। इसी तरह हर इंसान की यही ख्वाहिश होती है कि जब मैं दुनिया से चला जाऊं तो जो मेरे पीछे मेरे घर वाले हैं वो मेरे लिए कोई ऐसा अमल करे ताकि मैं जन्नत में चला जाऊं। अगर मेरे किसी हिसाब किताब में कोई कमी रह गई है तो वो मेरे घर वाले पीछे जो मैं कोई नेक अमल यानी कोई नेक औलाद छोड़कर जा रहा हूँ या कोई नेक ऐसा अमल जो जिसके बाद मेरे लिए वो उसमें जो भी कोई उस अमल वो करेगा वो नेक अमल करेगा तो वो मुझे भी सवाब मिले। कौन सा नेक अमल, मिसाल के तौर पर आप लोग मस्जिद बनाकर इस दुनिया से चले जाते हैं या किसी बच्चे को कुरान पाक लेकर देकर चले जाते हैं या कोई ऐसी पुल बनाकर चले जाते हैं या कोई मदरसा बनाकर चले जाते हैं। तो इसी तरह जब भी वो उसमें किसी मदरसा बनाकर गए तो उस मदरसे में कोई भी बच्चा पढ़ेगा तो जितने भी बच्चे पढ़ेंगे तो वो आपके लिए दुआ करेंगे। तो फिर जब आप इस दुनिया से चले जाएंगे तो आपके अमाल में कोई कमी रह गई होगी तो वो उस अमाल की वजह से आपके अमाल भारी, आपका जो अमाल वाला वज़न होगा वो भारी हो जाएगा और फिर आप जन्नत में चले जाएंगे। ये है दुनिया के ऊपर। इसी तरह है अगर आपने कोई पुल बना दिया तो लोग उससे गुजरते हैं और आपके लिए लोग दुआ करते हैं, या आपने कोई दरख्त लगाया है और लोग वहाँ उस दरख्त के नीचे आकर बैठते हैं तो फिर जो लोग होते हैं वो आपके लिए दुआ करते हैं। या आपने किसी को कुरान पाक लेकर दिया है और वो शख्स कुरान पाक की तिलावत करता है हर रोज़ सुबह उठ के, तो आपको भी उसका फ़ायदा हो रहा है, आपको भी उसकी नेकी मिले। ये होता है कि दुनिया के ऊपर ये शख्स इंसान काम करता है, किस लिए करता है, ताकि मैं जन्नत में चला जाऊं। तो ये शबान का जो 18वां रोज़ा रख लेता है उसके लिए तो जन्नत के दरवाजे ही खोल दिए जाते हैं। कितना वो खुशकिस्मत शख्स होगा, उसकी कितनी अच्छी किस्मत होगी कि वो जो शख्स 18वां जो शबान का रोज़ा होगा वो रख ले। तो एक बहुत बड़ी फजीलत है 18वें रोज़े की शबान की। तो इंसान को चाहिए कि वो शबान का 18वां रोज़ा रखे। सबसे पहले उसे वाजिबात अदा करने, अगर उसने वाजिब अदा कर ले तो फिर उसके लिए कोई मुश्किल नहीं है मुस्तहब अमल करने के लिए। तो हमारी भी यही आरज़ू है, हमारी भी यही ख्वाहिश है कि जो हमारे सुनने वाले उन्हें चाहिए कि पहले वाजिबात अदा करें और उसके बाद ये मुस्तहब अमल भी अंजाम दें। जब वो हमारी ये गुफ्तगू सुनकर अमल करेंगे, क्योंकि मासूम फरमाते हैं सदका ये भी एक होता है, अच्छी बात करना, अच्छा मशवरा देना, कोई अच्छा अमाल बताना, ये भी सदका जारिया होता है। जब भी आप लोग ये नेक अमाल करेंगे शबान का, अगर किसी ने रोज़ा रख लिया या मेरी वजह से कोई अपने वाजिबात अदा करना शुरू कर देता है तो फिर मुझे भी सवाब मिलता रहेगा। तो इंसान को यही ऐसा कोई ना कोई ऐसा दुनिया के ऊपर कोई ऐसा अमल ज़रूर करना चाहिए
جس سے انسان اس دنیا میں بھی کامیاب ہو جائے، آخرت میں بھی کامیاب ہو جائے۔ ہم نے کبھی بھی اپنی آخرت کے لیے کوئی ایسا عمل نہیں کیا۔ کیوں ہم نہیں کرتے؟ کیونکہ ہم آخرت سے ہم غافل ہیں، ہمیں اس کی کوئی فکر نہیں ہے۔ ہم بس دنیا کے کاموں میں لگے ہوئے ہیں کہ ہم نے یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، ہماری اولاد کو انگلش آنی چاہیے، ہماری اولاد کو سائنس آنی چاہیے، ہماری اولاد کو ریاضی آنی چاہیے۔ کبھی ہم نے سوچا بھی نہیں کہ ہمارے بچوں کو قرآن آتا ہے، قرآن ٹھیک آتا ہے، یا ہمارے بچے نمازی ہیں، یا وہ نماز کیوں نہیں ادا کرے۔ جب میں تو مثال یہ دیتا، جب تک جس کی اولاد جوان ہے، اس کے ہوتے ہوئے وہ نماز نہیں پڑھ رہے، تو اس کے جانے کے بعد آیا اس کی اولاد نماز پڑھے گی؟ ہرگز نہیں پڑھی۔ جب آپ موجود ہیں، آپ کے ہوتے ہوئے وہ نماز ادا نہیں کر رہے، تو آپ کے جانے کے بعد بھی آپ کی اولاد نماز نہیں پڑھے۔ تو انسان کی یہی خواہش ہوتی ہے کہ میری اولاد نیک ہو، اور اولاد بھی جنت میں جائے، اور میں بھی خود جنت میں جاؤں، میرے والدین بھی جنت میں جائیں۔ کس عمل سے؟ کسی ایک عمل کی وجہ سے ہم جنت میں چلے جائیں۔ پھر وہ کون سا عمل نیک ہے؟ تو میں نے آج آپ لوگوں کو بتا دیا ہے کہ وہ شعبان کا 18واں روزہ ہے۔ جب وہ آپ مستحب یہ عمل انجام دیں گے، رسول پاک کی سنت پر عمل کریں گے، تو آپ اس دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں گے، اور آخرت میں بھی آپ کو اس کا اجر ملے گا۔ تو یہی عمل تھا جو میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا ہے کہ جو شخص بھی شعبان کا 18واں روزہ رکھے گا، اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے۔ تو انسان کو چاہیے نا کہ اگر آپ کی اولاد نوجوان ہے تو ان کو بتائیں کہ یہ شعبان کے ہم نے روزے رکھنے ہیں، یہ شعبان کے ہم نے یہ اعمال کرنے ہیں، کیونکہ آگے رمضان آ رہا ہے۔ رمضان میں ہمارے اوپر واجب روزے ہونے ہیں، تو اس سے پہلے ہم نے یہ مستحب عمل کرے۔ یہ مستحب جب ہم عمل کریں گے تو ہماری دنیا میں بھی نیکی کامیابی ہوگی، اور ہماری آخرت میں بھی کامیابی ہوگی۔ جب ہماری اولاد یہ شعبان کے، یا ہمارے بھائی، ہماری بہنیں، یا ہماری مائیں اگر یہ شعبان کا روزے رکھ لیں، تو ان کے لیے اس دنیا میں بھی کامیابی ہے، اور آخرت میں بھی کامیابی اور کامرانی ہے۔ تو کوشش کرنی چاہیے انسان کو شعبان کے زیادہ سے زیادہ روزے رکھے، تاکہ ہم دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں اور آخرت میں بھی کامیاب ہو جائیں۔ کیوں؟ اس وجہ سے اگر ہم نے 18واں روزہ رکھ لے تو ہمارے لیے جنت کے دروازے کھول دے۔ یہ کس کا فرمان ہے؟ یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں کہ جو شخص بھی شعبان کا 18واں روزہ رکھ لے گا، اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے۔ تو اسی طرح رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص بھی شعبان کا 17واں روزہ رکھ لیتا ہے، اس کے لیے جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں۔ تو کتنی فضیلت ہے! جو شخص 17واں روزہ رکھتا ہے، اس کے لیے جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، اور جو شخص 18واں روزہ رکھتا ہے، اس کے لیے مکمل طور پر جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ جس طرح 17ویں روزے کی فضیلت ہے، اسی طرح 18ویں روزے کی بھی فضیلت ہے۔ جو شخص 17واں روزہ رکھتا ہے، اس کے لیے مکمل طور پر جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، اور جو شخص 18واں روزہ رکھ لیتا ہے، اس کے لیے مکمل طور پر جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ یہ بہت زیادہ فضیلت ہے۔ اللہ ہمیں شعبان کے زیادہ سے زیادہ روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔